बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी बैंकारी के हवाले से तारीखी और शरई नुक्ता नज़र, इसके ऊपर हमने कुछ तहरीरें बाकायदा मज़ामीन की सूरत में लिखना शुरू कर दी थी। तो ख्याल ये आया और दोस्तों की तरफ से बाकायदा से बताया गया ये कि इसकी वीडियोस भी अगर बन जाएँ। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो अखबारात में कॉलम्स को या सोशल मीडिया के ऊपर उस तरह चीज़ों को देख के पढ़ नहीं सकते, तो उन तक अगर पैगाम वीडियो की सूरत में आ जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। तो इसमें हमने जो इस्लामी बैंकारी है इन मज़ामीन के अंदर मुकम्मल उसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। वो मज़ामीन हमारे अखबारात की सूरत में भी पब्लिश हो रहे हैं और इसी तरह सोशल मीडिया के ऊपर भी आपको रिटन शेप के अंदर भी वो मिल रहे हैं। तो इंशाअल्लाह आज से बाकायदा से आपको वीडियोज़ की सूरत में भी वो मिलना शुरू होंगे। इसको हम मुख्तलिफ सीरियल्स के अंदर अक्सात की सूरत में आपसे इंशाल्लाह डिस्कस कर रहे होंगे। तो आज एक तरह से पहली तारुफी जो डिस्कशन है हमारी इस्लामी बैंकारी के हवाले से वो आपके सामने रखनी है। और अगर बैंक के हवाले से बात की जाए तो बैंक एक ऐसा इदारा है कि जो आज के मुआशी निज़ाम में एहसाब की हैसियत अख्तियार कर गया है। और आज के इस जदीद दौर के अंदर जितना भी कारोबार किया जा रहा है तो वहाँ पर यह इदारा लाज़िम व मुलज़ूम है, यानी बैंक को आप माइनस नहीं कर सकते हैं। दुनिया अब ग्लोबलाइजेशन की तस्वीर बन चुकी है, तो वहाँ पर आप देख रहे हैं कि मगरिब ने बैंक के ऊपर बैंकारी के ऊपर मुकम्मल गिरफ्त अपनी जो है मजबूत की हुई है। तो इस हवाले से हम जायजा ये लेंगे इस्लामिक तसव्वुर के हवाले से लोगों ने क्या कोशिशें की और कहाँ तक हम इसमें कामयाब हो सके हैं। और अभी जो हमें मुख्तलिफ बैंक जो है वो नजर आ रहे हैं कि जिनका दावा यह है कि वो इस्लाम के ऊपर वर्क कर रहे हैं, इस्लामिक लाइजेशन के साथ और उस रूल्स के ऊपर हैं। तो हम उनका जायजा ले रहे होंगे कि वो इस वक्त कहाँ पे खड़े हैं और ये सफर कैसे शुरू हुआ और कब से ये सफर अपना जो है आगाज उसने किया और इसी तरीके से वो आगे की तरफ बढ़ता गया। इस पर अगर बात की जाए तो हमें नजर आता है कि इस्लामी निज़ाम बैंकारी कोई 60-70 दहाइयों पर मुहित है और जिसका आगाज मिस्र से 1963 में मेते गमर के नाम से इस्लामिक बैंक के नाम से इसका आगाज होता है और तसलसल के साथ ये काविशें आगे बढ़ती रहती हैं। और 1950 और 51 के दरमियान हमें बरसगीर के अंदर रियासत हैदराबाद दक्कन के अंदर भी इनफरादी तौर पर कोशिशें नजर आती हैं और इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी हमें इसी दिहाई 1950 और 51 के दरमियान इनफरादी तौर पर चंद काविशें जो है वो नजर आती हैं। और उसके बाद 1969 में मलेशिया के अंदर तबूक हाजी के नाम पर वहाँ बैंक का तसव्वुर मिला और उसका क़याम अमल में आया। और ये जो इदारे दोनों थे, जो बैत गमर जो मिस्र के अंदर इसकी बुनियाद 1963 में पड़ी और ये जो दूसरा बैंक था मलेशिया के अंदर जो तबूक हजाज के हवाले से जो बैत गमर था उसका बेसिकली जो वर्क काम था वो काश्तकारी के हवाले से था, वो सिर्फ उसी के ऊपर फोकस किए हुए था। दूसरा जो बैंक मलेशिया के अंदर हमें मिला है वो सिर्फ काम कर रहा था हाजियों के मामलात और मसाइल के ऊपर। तो बाज लोगों ने ये भी इस पे लिखा है कि एक तरह से यही दिहाई और यही वक्त जो था मुकम्मल तसव्वुर के साथ इस्लामी बैंकारी का आगाज हुआ। लेकिन जब हम इसके ऊपर मुकम्मल तनकीदी नजर और तारीख को जब हम देखते हैं तो ये बात क्लियर नहीं हो पाती कि क्या वहां पर ये तसव्वुर मुकम्मल हो पाया था या नहीं। तो हम अभी तक इसी पॉइंट पर हैं कि वहां पर ये तसव्वुर अनकम्प्लीट था, मुकम्मल नहीं था। तो ये सफर आगे की तरफ बढ़ता। 1971 में मिस्र ने बाकायदा से और मिस्र की जो वजारत खजाना है उन्होंने सोशल बैंक के हवाले से बाकायदा से सरकारी तौर पर इसका आगाज किया और नाम उसका नासिर सोशल बैंक रखा गया। और ये बाकायदा तौर पर पहला सरकारी बैंक था कि जो इस्लामिक वैल्यूज को लेकर आगे की तरफ बढ़ रहा था। और उसके बाद हमें 1975 में सऊदीया के अंदर जो वहाँ के प्रिंस थे मोहम्मद अल फैसल, उन्होंने 1975 के इस अरसे में उन्होंने इस्लामी तरक्याती बैंक का क़याम वहाँ पर अमल। उसके बाद हमें दुबई इस्लामी बैंक का तस्वुर मिलता है कि जो तकरीबन 1977 में कुवैत के अंदर कुवैत फाइनेंस हाउस और ये दोनों बैंक जो है इसी दिहाई 1977 के अंदर हमें नजर आते हैं कि इनका तस्वुर पेश किया गया और इनकी बुनियाद पड़ी। और उसके बाद इस्लामी बैंकारी के माहिरीन ने इस बात पर पहुंचे हैं कि ये 70 का जो अशरा है, दिहाई है, यही दर हकीकत इसको हम कह सकते हैं कि इस्लामी बैंकारी के जन्म लेने का ये एक तरह का अशरा है और इसके ऊपर ये सारी कोशिशें हमें आज शुरू में ही मिली। तो इस्लामी बैंकारी को मुमकिनाती अमली सूरत में देखने के लिए लाने के लिए जो काविशें की गई उनको अगर हम देखें तो उनको हम 4 मराहिल में तकसीम कर सकते हैं। पहला मरहला शख्सी और इनफरादी इक़दामात के हवाले से था।
1963 میں ڈاکٹر احمد نجار رحمہ اللہ کی کاوشوں اور محنتوں سے ایسی امید قائم ہونے لگی کہ مصر کی سرزمین پر اسلامی بینکوں کے قیام کا اولین تجربہ سامنے آیا، اور اس کے بعد حیدرآباد، دکن، ملائیشیا اور پاکستان میں بھی اس طرح کی انفرادی کوششیں ہمیں نظر آئی ہیں کہ جن کو باقاعدہ سے ڈسکس بھی ابھی ہم کر چکے ہیں۔ تو پہلا مرحلہ یہ تھا۔ دوسرا جو مرحلہ تھا وہ حکومتوں کی جانب سے کی جانے والے اقدامات کا تھا۔ تو اسلامی بینکاری جب اپنی ابتدائی مراحل میں تھی تو مختلف اسلامی ممالک میں سرکاری طور پر اس رویہ میں جو یہ رویہ اپنایا گیا کہ اگر کامیاب ہو جائے تو ہم کریڈٹ اپنے نام لیں، اور اگر کامیاب نہیں ہوتا تو ہم اپنے آپ کو اس سے دور رکھیں۔ تو اس طرح کا ایک رویہ جو ہے اس شروع میں ہمیں نظر آیا، اور بعد میں جب دیکھا گیا کہ ترقیاتی کے حوالے سے اور اسلامک تصور نے لوگوں کے دلوں میں ایک اچھا جو ہے وہاں سپیس ملی اور مائنڈ لوگوں کی کلیئر ہونے لگے، تو باقاعدہ سے پھر حکومتی اقدامات بھی اس حوالے سے ہونا شروع ہوئے۔ پہلے دو بینک جو سرکاری طور پر کسی بھی اسلامی ملک نے اس پہ جو سٹینڈ لیا وہ 1975 کے میں ہی سعودی عرب کے اندر شہر جدہ کے اندر جو ہمیں بینک نظر آتا ہے وہ بینک تھا اسلامی ترقیاتی بینک، اس کا قیام عمل میں لایا گیا، اور اسی کے ساتھ اسی دہائی کے اندر 1977 میں سعودیہ میں ہی مکہ المکرمہ میں اسلامی بینکوں کا بین الاقوامی یونین جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملی، جس کی بنیاد وہاں پر اس سن کے دوران پڑی ہے۔ تیسرا جو مرحلہ تھا وہ بین الاقوامی نوعیت کے اقدامات، کہ جب دیکھا یہ گیا کہ اسلامک تصور جو ہے وہ لوگوں کے دلوں میں آنے لگا، پنپنے لگا، اور اس حوالے سے لوگوں کی جو دیرینہ خواہشات تھی وہ کہیں نہ کہیں مکمل ہونے لگی، اور لوگوں کا رخ جو ہے جنت غفیر اس طرف آنے لگا، تو پھر یہ جو سلسلہ تھا یہ آگے کی طرف بڑھنے لگا، اور اس کے اوپر ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ پوری دنیا میں مختلف ممالک میں اسلامی بینکوں کی شاخیں برانچز جو ہے وہ دیکھنے کو ملی، جس کی باقاعدہ سے جو ہے اوپننگ ہوئی، افتتاح ہوئے اور اس کی بنیادیں رکھی گئی۔ پہلا بینک جو ہمیں ملا دبئی اسلامی بینک، جس کا قیام 1975 میں عمل میں لایا گیا، اور یہ متحدہ عرب امارات کے اندر یہ پہلا اسلامی بینک تھا۔ اور دوسرا فیصل بینک سعودی عرب کے اندر 1977 میں اس کا قیام عمل میں آیا، اور 1977 کے اندر ہی کویت فنانس ہاؤس کویت کے اندر اس کی بنیاد پڑی، اور 1979 میں بحرین اسلامک بینک کی بنیاد، اور اس کے علاوہ بھی مختلف اسلامک بینک وجود میں آیا، اور اس کی مختلف برانچز ہمیں مختلف ممالک کے اندر نظر آئی، اور انہوں نے باقاعدہ اپنا لوہا منوایا اور اپنی کارکردگی کو بہترین طریقے سے پیش کیا۔ تو جو چوتھا اور آخری مرحلہ تھا وہ جامع اقدامات کا تھا۔ ان تمام اقدامات کے بعد تمام بینکاری سسٹم کی اسلامائزیشن کے حوالے سے جدوجہد ضروری تھی، اس کے اوپر مکمل توجہ کی گئی، اور اس کے اوپر باقاعدہ سے ورک کیا گیا، کام کیا گیا، اور انہیں اقدامات کا نتیجہ یہ ہوا کہ پوری دنیا میں سن 2008 تک ہمیں جو فگرز ملتے ہیں، 2008 میں ان بینکوں کی تعداد جو اسلامک بینک کی برانچز تھی ان کی پوری دنیا کے اندر جو ہمیں تعداد ملتی ہے 2008 میں وہ 396 تھی، اور جو دنیا کے 53 کنٹریز یعنی 53 ممالک کے اندر ان بینکوں کا قیام عمل میں لایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اندر جو اثاثہ جات تھے وہ 442 بلین ڈالر تھے 2008 کی جو ہمیں رپورٹ ملتی ہے۔ اور اس سے ہٹ کے کمرشل بینک اور روایتی بینک جنہوں نے اسلامی شاخیں کھولی پروفٹ اور ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اسلامی پروڈکٹس کو انہوں نے فراہم کرنا شروع کر دیا، تو ان کی تعداد جو ہے وہ 320 تھی بینکوں کی تعداد، اور ان کے اثاثہ جات جو ہے وہ 200 بلین ڈالر تھے۔ تو یہ آپ کے سامنے آج ایک طرح سے ابتدائی اور تعارفی جو ہے سیشن تھا، جس میں ہم نے بینک کے تصور کے حوالے سے اور اسلامک جو سفر شروع ہوا اسلامائزیشن کے حوالے سے، اور اسلامی تصورات جو بینکنگ کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے اس کا جو آغاز ہوا، اس کا مختصر سا جائزہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا۔ انشاءاللہ ہم اگلی آنے والی اقساط میں مزید جو ان کے اندر پیچیدگیاں پائی جاتی ہیں، تو ہمارے ہاں جو بینکوں کی مختلف صورتیں موجود ہیں، تو کیا آیا یہ مکمل اسلامی تصور کے اوپر پورا اتر رہی ہیں یا نہیں اتر رہی، تو انشاءاللہ یہ مکمل جائزہ ہماری آنے والی جو اگلی ویڈیوز ہوں گی اس میں ہوں گی۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ فیڈ بیک میں ضرور آپ بتائیں، اس حوالے سے مزید آپ کے کوشچن سوالات آئیں گے تو انشاءاللہ ان پر بھی ہم نظر ثانی کریں گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔